नाज़रीन, इमरान खान के बयान ने हुकूमत की दौड़ें लगवा दी है। इमरान खान ने कहा मैं वापस आ रहा हूँ। इमरान खान कैसे वापस आ रहा है? कल और अली अमीन गंडापुर ने भी कहा था कि 99% मामला तय पा गए हैं। इमरान खान भी कह रहा है वापस आ रहा हूँ। हुकूमत के लिए परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। हुकूमत ने इमरान खान को रोकने के लिए एक मरतबा दोबारा फिर काजी फायज़ ईसा साहब का सहारा लेने का ऐलान किया है। काजी फायज़ ईसा को भी वापस ला रही है हुकूमत। कहाँ पे ला रही है? औलिया मकबूल जान का नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने काजी फायज़ ईसा को रोकने के लिए उन्होंने तजवीज़ कर दी है। ये कौन सी नशिस्त है और लड़ाई किस चीज़ की है? नाज़रीन, 10 फरवरी को पाकिस्तान में पीटीआई की जानिब से एक 8 फरवरी का सरप्राइज़ है और एक 10 फरवरी का सरप्राइज़ है। ये जो 10 फरवरी वाला सरप्राइज़ है ये 8 फरवरी से भी बड़ा है और हुकूमत इसको नहीं रोक सकेगी। हुकूमत कोशिश तो कर रही है कि किसी न किसी तरह से पीटीआई को रोका जाए। ये 10 फरवरी को क्या होने जा रहा है ये शामिल करेंगे डिटेल्स इसकी हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर, इमरान खान ने कल ये कहा, उन्होंने कहा कि मैं वापस आ रहा हूँ। उस बयान के बाद हुकूमत की दौड़ें लगी हुई हैं। एक इमरान खान ने ख़त लिख दिया और ख़त की जो डिटेल्स है ना, वो कहते हैं ना कि अपने आप को समझाने के लिए, फुसलाने के लिए हुकूमत कह रही है नहीं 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 का ख़त तो उन तक पहुंचा ही नहीं, उन्होंने भी जवाब दे दिया। नाज़रीन, अनडाउटेडली ये जो चीज़ें हैं ये वेरी मच क्लियर हैं कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चल रहा है। वो कहाँ चल रहा है वो अली अमीन गंडापुर ने भी बताया। उन्होंने कहा कि पहली मरतबा 80% फिर 90% बातचीत हो गई थी और मामलात अब ब्लैक एंड वाइट हो गए हैं, लिखे जा चुके हैं। और वैसे भी पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा रहा है। जब इमरान खान साहिब इक़्तिदार था तो कौन कहता था कि शरीफ फैमिली की वापसी होगी? हो गई ना वापसी। अब इतने बुरे हालात है पीटीआई के, पीटीआई ने इतना क्राइसिस सारा कुछ सह लिया, लेकिन अब लोग नहीं मानते कि पीटीआई की वापसी होगी। लेकिन अंदरूनी खबरें ये हैं और हकायक ये हैं कि पीटीआई की वापसी होने जा रही है और इमरान खान ने यह बयान हमें नहीं दिया। अब पीटीआई की वापसी होने कैसे जा रही है, पहले हम एक बड़ी खबर शामिल कर लेते हैं। काजी फायज़ ईसा साहब को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए नॉमिनेट करने का फैसला किया है। अभी ये फैसला हुआ है, नॉमिनेशन हुई नहीं है। दूसरी जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने औलिया मकबूल जान साहब से रब्ता किया और हो सकता है कि औलिया मकबूल जान साहब को चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ओहदे के लिए नॉमिनेट कर दिया जाए। लेकिन अभी तक तो वो जो हमारे सिकंदर सुल्तान राजा साहब हैं, वो राजा से महाराजा हो गए हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, लेकिन अभी वो घर नहीं जा रहे, उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो गई है। तो हमारे जो बहुत बड़े सहाफ़ी वड़ाई साहब हैं, सुहेल वड़ाई साहब, वो कहते हैं कि जो आइन को ना माने बस समझ लो कि वही गद्दार है। अब आइन में तो जितनी अमेंडमेंट्स कर ली गई हैं, जिस तरह सलमान अकरम राजा कहता था कि हुकूमत को चाहिए कि सीधी सीधी एक अमेंडमेंट करे कि 20 साल तक यही हुकूमत रहनी है बस। 9 जजेस की तकर्री हो रही है लाहौर हाई कोर्ट में, फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो उखाड़ पुछाड़ हुई वो भी वहीं पे है, और फिर उसके बाद सिंध हाई कोर्ट में, केपी हाई कोर्ट में, ये सारे के सारी अब अदालतों को जितनी कोशिश की जा रही है। और इसका मकसद क्या है? सिर्फ वन एंड ओनली, और कोई इसका मकसद ना तो आम आदमी को इंसाफ मुहैया करना ना कानून। लेकिन आप इमरान खान की ताकत का अंदाज़ा लगाएं। इमरान खान को रोकने के लिए अदालतें ही सारी की सारी तब्दील कर दी गई हैं, जजेस ही तब्दील कर दिए गए। और अब काजी फायज़ साहब को नॉमिनेट किया। अभी तक तो मैंने आपको ये खबर दी है कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब को नहीं वो भेज रहे। उमर अयूब साहब ने कहा ये आलू है इलेक्शन कमिश्नर है, जिस तरह आलू वज़ीर आज़म है। अब अल्लाह आलम पता नहीं आलू उन्होंने क्यों कह दिया, शायद वो हर सब्ज़ी में फिट आ जाता है इसलिए उन्होंने कह दिया। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुद्दत मुलाजमत पूरी हो गई है, लेकिन चूंकि आइन में तोसी कर ली गई और ये कहा गया कि जब तक नई अपॉइंटमेंट नहीं होती ये मौसूफ ही रहेंगे, तो बस ठीक है, फिर 5 साल तक रखें इनको, नया बंदा लाने की क्या ज़रूरत है। पीटीआई ये कह रही है कि जी सिकंदर सुल्तान राजा हराम की तनख्वाहें लेता रहेगा और वो कहीं नहीं जाएगा। अब हम आ जाते हैं आज की सबसे बड़ी खबर, और वो खबर ये है कि इमरान खान ने जो वापसी का ऐलान किया है, 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क भर में एहतजाज करने जा रही है। अनडाउटेडली पंजाब पुलिस ने क्रैकडाउन शुरू कर दिया और पीटीआई के कई वर्कर्स को घरों से उठा लिया गया है और हमेशा की तरह एमपीए एमएनएस को ज़दोकोब किया जा रहा है। पीटीआई की जानिब से ये सोशल मीडिया पे मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है कि जी हमारे जितने भी नॉमिनीज़ हैं, हमारे जितने भी ओहदेदारान हैं, कारकुनान हैं, सबको डराया धमकाया जा रहा है। पंजाब हुकूमत की जानिब से गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं, कुछ गिरफ्तारियाँ हुई हैं। अनडाउटेडली हमारे गाँव में 2 लड़के हैं पीटीआई के, हालांकि हमारे गांव में तो पीटीआई का कोई इतना ज़ोर शोर भी नहीं है और एमएनए एमपीए भी वहाँ पे नून लीग का है, लेकिन इसके बावजूद भी 2 बच्चों को उठा लिया। वजह क्या है? नाज़रीन, इमरान खान ने इस सिस्टम को इतना खौफज़दा कर दिया है, इतना डरा दिया है कि ये सिस्टम अब डरता है इमरान खान के नाम से भी। ये जो सिस्टम है
یہ کھڑا ہی صرف اور صرف اس لیے ہوا ہے کہ عمران خان اندر ہے. لگتا ہے ایسے ہی جس دن عمران خان باہر نکلے گا یہ سارا کچھ بھسم ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. 10 فروری کو وکلا نے ملک بھر میں ایک ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا. عمران خان نے کہا جی کہ پی ٹی آئی بھی اس کو سپورٹ کرے گی. 8 فروری کو پی ٹی آئی اپنا وہ جو مینڈیٹ والا احتجاج ہے وہ ریکارڈ کروائے گی, اور 10 فروری کو پی ٹی آئی وہ یہ نیا احتجاج ریکارڈ کروانے جا رہی ہے وکلا کے ساتھ مل کے. حکومت کی جو چولہے ہیں, حکومت کی جو بنیادیں ہیں وہ ہل رہی ہیں. جب بھی کوئی بھی چیز کمزور کھڑی ہوئی ہو, جس کی کوئی بنیاد ہی نہ ہو, جس کی بنیاد ہی چوری پہ یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ دغا بازی پہ ہو, تو گھبراہٹ تو ہوتی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا گھر ایک مرتبہ دوبارہ پھر میٹنگز کا آج کل محور بنا ہوا ہے, گڑھ بنا ہوا ہے. اپوزیشن ایک گرینڈ الائنس بنا رہی ہے, اور حکومت کو پتہ ہے کہ یہ جو گرینڈ الائنس بن رہا ہے, مولانا صاحب نے اعلان بھی کر دیا ہے کہ ایک تو چیف الیکشن کمشنر کو جلد از جلد فارغ کیا جائے, نئے چیف الیکشن کمشنر کی تقرری کی جائے, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ نئے الیکشنز کا اعلان کیا جائے تاکہ ملک میں یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے یہ ختم ہے. اب حکومت یہ لاکھ کہہ لے کہ جی کچھ نہیں ہوتا کچھ نہیں ہوتا. خواجہ آصف صاحب بڑی انہوں نے ڈاکومنٹری چلوائی, انہوں نے کہا جی عمران خان کی حکومت کو ہم نے جو تحریک عدم اعتماد تھی اس کے ساتھ ختم کیا, ایک نااہل حکومت تھی. تو بھائی جان یہ جو چل رہی ہے گزشتہ 1.5 سال اور اب والا یہ 1 سال, یہ 2.5 سال میں تو پاکستان میں میرا خیال ہے کہ ایلن مسک پریزیڈنٹ ہے, یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی یہاں پہ وزیر اعظم ہے. یہاں پہ بھی تو نااہلوں کی حکومت ہے. اب نااہلی یہ کوئی وجہ نہیں ہوتی کہ جی آپ نے ان کو بس ہٹا دی ہے. انڈاؤٹڈلی عمران خان کو خاموش کروانے کے لیے حکومت اپنی طرف سے اپنی کمر کس رہی ہے. عدالتوں کو فکس کیا جا رہا ہے, قانون نافذ کرنے والے اداروں کو استعمال کیا جا رہا ہے, الیکشن کمیشن کو استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن اس مرتبہ جو پی ٹی آئی کی کاؤنٹر اسٹریٹجی ہے نا وہ بہت بڑی ہے اور سرپرائزنگ ہے. عمران خان, علی امین گنڈا پور, پھر عمران خان نے یہ جو نئی قیادت اناؤنس کی ہے نا, پنجاب میں عالیہ حمزہ, کے پی میں جنید اکبر, اور اس طرح سے جو پی ٹی آئی کی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل بھی ایک بریکنگ نیوز ہے, یہ بریکنگ نیوز ذرا سن لیں, یہ بہت اہم ہے, یہ آپ نے لازمی سننی ہے. عمران خان نے جو ان کی لائر آرگنائزیشن تھی اس کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے, اور نئی نامینیز کی ہیں انہوں نے, نئی نامینیشنز کی ہیں, نئے وکلا کو عمران خان نے نئی ذمہ داریاں تفویض کر دی ہیں. اور ٹارگٹ کیا ہے؟ ٹارگٹ ہے 10 فروری کا وکلا کا احتجاج. 8 فروری کو تو یہ پی ٹی آئی کو روک لیں گے مشینری استعمال کر کے, لیکن 10 فروری والے دن جب وکیل نکلیں گے تو وہ آپ کو پتہ ہے, یہ آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا ہوں کہ وکیلوں کو روکنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے. علی احمد کرد وہ اس طرح سے منہ پہ ہاتھ پھیر پھیر کے وہ کہہ رہے تھے میں تانوں ویکھ لینا, اور جب یہ وکیل آتے ہیں نا سڑکوں پہ تو آپ کو یاد ہوگا وہ پچھلی ہماری جو افتخار چودھری صاحب والی جو موومنٹ تھی اس میں اعتزاز احسن صاحب اور علی احمد کرد صاحب انہوں نے کس طرح سے مشرف صاحب کے خلاف ایک منظم اور ایک بڑی کامیاب انہوں نے ایک پروگرام لانچ کیا تھا, اور پھر اس کے بعد مارشل لا والی حکومت کو بھی ہٹنا پڑ گیا تھا, گھٹنے ٹیکنے پڑ گئے تھے. تو آپ کہاں رہتے ہیں اور کس طرح سے کس دنیا میں آپ رہتے ہیں؟ تو ناظرین کنکلوڈ کرتے ہیں پروگرام کو, 1-2 خبریں ہیں وہ آپ لے لیں اور ختم کر دیتے ہیں. پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ, میں آپ کو پروگرام کے آغاز میں بھی بتایا اور ابھی بھی بتا رہا ہوں, رابطے مزید مستحکم اور تیز ہیں. خط آپ لاکھ مانیں یا نہ مانیں, خط پہنچا نہیں پہنچا, جو معاملات فزیکل ہوتے ہیں نا وہ خطوں میں نہیں ہوتے. آج کل کے دور میں ویسے بھی 21ویں صدی ہے, خطوں کی ضرورت کس کو ہے؟ وہ تو صرف اور صرف آپ یہ کہہ لیں کہ اپنے وہ جو ہوتے ہیں آپ کے محبوب کو کوئی اور بھی پسند کرتا ہو تو رقیب جسے کہتے ہیں, رقیبوں کو جلانے کے لیے خطوط ہوتے ہیں, ورنہ تو خطوط کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. اور عمران خان نے یہ جو رقیبوں کو آگ لگائی ہے نا کہ میں آ رہا ہوں, خط لکھ دیا ہے, وکلا کو اپریشیٹ کر دیا, اور وکلا کی جو تنظیم ہے پی ٹی آئی کی اس کو متحرک کر دیا. اٹ مینز دیٹ کہ تبدیلی 10 فروری کے بعد آپ کو دکھائی دے گی. ناظرین, اپوزیشن کا اتحاد, وکلا کا احتجاج, پی ٹی آئی کا متحرک ہونا اور حکومت کا پریشان ہونا, یہ تمام ایک ہی آپ ڈوری کے یہ لاہے عمل ہے. اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ تبدیلی وہ پاکستان کے دروازے پہ ٹک ٹک دستک دے رہی ہے, اور یہ حکومت اپنا بوریا بستر باندھ رہی ہے. آپ کو 10 فروری کے بعد چیزیں بدلی دکھائی دیں گی. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.